अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। मोमिन कभी मायूस नहीं होता। मायूसी को कुफर क्यों कहा गया है? मायूसी कब हमारे अंदर गहरी हो जाती है और मायूसी के दलदल से कैसे बाहर निकला जा सकता है? मायूसी और नाउमीदी की हालत में अल्लाह ताला से अपने ताल्लुक को मजबूत करना और हमेशा पुरुमीद रहना हम सब के लिए क्यों जरूरी है, आज इस बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन पर क्लिक कर दें ताकि हमारे आने वाली हर नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। क्या आप सब जानते हैं मायूसी आधी मौत है, जबकि उम्मीद जिंदगी का दूसरा नाम। क्योंकि मायूसी इंसान के लिए जहर का काम करती है जो उसे अंदर से बिल्कुल खोखला करके रख देती है, जबकि उम्मीद इंसान को हर तरह के मुश्किल हालात में आगे बढ़ने का हौसला देती है, उसे ताकत देती है। अल्लाह ताला भी अपने बंदों से फरमाता है कि अफसोस ना किया करो उन चीजों का जो तुमसे दूर चली जाएं या तुमसे छिन जाएं, चाहे वो इज्जत हो, शोहरत हो, माल दौलत हो, मोहब्बत या सेहत। किसी भी चीज के छिन जाने का अफसोस मत करो और ना ही कभी नाउमीद हो, क्योंकि अगर तुम किसी चीज के दूर चले जाने पर नाउमीद होते हो तो इसका मतलब है कि तुम्हें अपने रब पर और उसकी रहमत पर यकीन ही नहीं है। जिंदगी हमें रुला ही देती है, चाहे हम किसी के कितने ही लाडले क्यों ना हो। जिस दिन आप इस हकीकत को तस्लीम कर लेंगे फिर आप कभी भी मायूसी का शिकार नहीं होंगे। मोमिन कभी भी मायूस नहीं होता क्योंकि वो ये बात अच्छी तरह जानता है कि ये दुनिया आजमाइश और इम्तिहान की जगह है और उसे यहाँ जरूर ही आजमाया जाएगा। लिहाजा कभी भी मायूसी का शिकार मत हो। जिंदगी में गम का आना जाना तो लगा ही रहता है, लेकिन ये याद रखना भी आपके लिए बहुत जरूरी है कि हर मुश्किल के बाद आसानी है और हर आजमाइश से गुजर कर ही इंसान मजबूत होता है। लिहाजा कभी भी नाउमीद ना हो, ताकि जिंदगी के दरवाजे, खुशियों के दरवाजे हमेशा आपके लिए खुले रहें। इंसान की सबसे बड़ी कुवत उसकी कुवत बर्दाश्त है। अल्लाह ताला इंसान की इसी कुवत को बढ़ाने के लिए उसे गम से, तकलीफ से दो चार करता है। अल्लाह बड़ा ही रहमान और रहीम है, वो कभी भी अपने बंदे के साथ ज्यादती नहीं करता, बल्कि इंसान खुद ही अपने साथ ज्यादती कर जाता है। ना उम्मीद होकर, मायूस होकर, गम को अपने ऊपर सवार करके, डिप्रेशन और खौफ का शिकार होकर वो अपनी जिंदगी के साथ ना सिर्फ ज्यादती करता है बल्कि अपनी जिंदगी को अपने ही हाथों तबाह बर्बाद कर लेता है। याद रखें कि अल्लाह से नाउमीद होना अपने मुस्तकबिल से नाउमीद होना है। और जब आप किसी भी मुश्किल के आने पर, किसी भी चीज के छिन जाने पर हमेशा पुरुमीद रहते हैं और मायूसी का शिकार नहीं होते, तो आप जिंदगी में एक जगह ठहरते नहीं है बल्कि मुसलसल आगे बढ़ते रहते हैं। और याद रखें कि अगर आप जिंदगी में नाकाम नहीं होना चाहते तो कभी भी मायूस मत हो, क्योंकि मायूसी नाकामी की तरफ पहला कदम है। जब भी हमें अपनी जिंदगी में किसी मुश्किल हालात या नाकामी का सामना करना पड़ता है या हमारी बहुत ही कोई प्यारी चीज हमसे छिन जाती है तो हम बहुत ही जल्दी हिम्मत और हौसला हार देते हैं और नाउमीद हो जाते हैं, जबकि बहैसियत मुसलमान ये बात बिल्कुल भी हमें जेब नहीं देती, क्योंकि एक मोमिन के पास उम्मीद रखने के लिए अल्लाह मौजूद है और अल्लाह कभी भी अपने बंदे को तन्हा नहीं छोड़ता। इस्लाम में मायूसी को कुफ्र भी इसीलिए करार दिया गया है क्योंकि मायूसी की हालत में इंसान के अंदर उस पर यकीन बहुत ही ज्यादा कमजोर पड़ जाता है। उसे ऐसा महसूस होता है कि जैसे सब ने उसे तन्हा छोड़ दिया है, यहाँ तक कि अल्लाह ने भी उसे तन्हा छोड़ दिया है और कोई नहीं है जो उसका साथ दे। वो मुसलसल मुनफी सोचों का शिकार रहता है और इन नेगेटिव सोचों का एक तूफान उसके दिमाग में आ जाता है, जिसकी वजह से उसको अपने आसपास हर तरफ घुप अंधेरा नजर आता है। उसको उस अंधेरे से बाहर निकलने का कोई रास्ता ही नजर नहीं आता। लेकिन ये बात याद रखें कि मायूसी सिर्फ एक कैफियत का नाम है। आप बासानी इससे निकल सकते हैं अगर आप थोड़ी सी कोशिश करें। इसके लिए बहुत जरूरी है कि जब भी मायूसी की हालत में आपके जहन में कोई मनफी ख्याल आए तो आप उसे मुस्बत ख्यालात से बदलने की कोशिश करें। अल्लाह ताला से अपने ताल्लुक को मजबूत करें और अल्लाह को बताएं कि या अल्लाह, मैं बहुत परेशान हूँ, मेरी जिंदगी में हर तरफ से मुश्किलात का मुझे सामना करना पड़ रहा है। या अल्लाह, तू मुझे इस मुश्किल के, इस परेशानी की दलदल से निकाल। मेरे अंदर यकीन कमजोर पड़ रहा है, वसवसों ने, खौफ ने मुझे चारों तरफ से घेर लिया है। अपने रब को बताएं कि या अल्लाह, कि मैं इस मुश्किल हालात में मायूसी का इस कदर शिकार हो चुका हूं कि मैंने अपनी जिंदगी को अपने ही हाथों तबाह बर्बाद कर लिया है। ऐ मेरे बनाने वाले, मेरी जिंदगी को फिर से खूबसूरत बना दे। ऐ मेरे अल्लाह, मुझे इस मुश्किल हालात से निकाल और मायूसी को मेरे अंदर से खत्म कर दे। जब आप पूरे जोश और जज्बे के साथ और अल्लाह से दिल के करीबी ताल्लुक के साथ जुड़कर उससे कुछ मांगते हैं तो यकीन जाने आपके अंदर एक मुस्बत
تبدیلی پیدا ہوتی ہے اور آپ کے اندر یقین مضبوط ہوتا چلا جاتا ہے. آپ کے اندر یہ یقین پختہ ہو جاتا ہے کہ ضرور میرا اچھا وقت آئے گا اور یہ مشکل کے بادل ضرور چھٹ جائیں گے, یہ غم کے بادل ضرور چھٹ جائیں گے. یہی یقین آپ کو ہر مشکل راستے پر آگے بڑھنے میں آپ کی مدد کرتا ہے. یاد رکھیں کہ زندگی میں اللہ تعالیٰ سے جب آپ تعلق کو جوڑ لیتے ہیں, مضبوط کر لیتے ہیں, تو آپ کبھی بھی اپنی زندگی میں کسی بھی مقام پر ناکامی کا شکار نہیں ہوتے, ہمیشہ زندگی میں آگے ہی آگے بڑھتے رہتے ہیں. اس لیے بہت ضروری ہے کہ کبھی ہمت نہ ہاریں اور ہمیشہ پر امید رہیں. وہ شخص جو مشکلات اور کرب کی حالت میں جینے کا ڈھنگ سیکھ لیتا ہے وہ اندر سے مضبوط ہو جاتا ہے, اور ایک انسان کی اصل کامیابی بھی یہی ہے. لیکن جب آپ مایوسی کا شکار ہوتے ہیں تو آپ فزیکلی اور مینٹلی ہر لحاظ سے کمزور ہو جاتے ہیں. اور یاد رکھیں کہ ایک کمزور انسان سے دنیا خوب فائدہ اٹھاتی ہے اور انہیں اپنے مقصد کے لیے استعمال کرتی ہے. وہ لوگ جنہیں اپنے ایموشنز پہ کنٹرول نہیں ہوتا, یا وہ لوگ جو اپنی خوشی کے لیے مادی چیزوں پر یا لوگوں پر ڈیپینڈ کرتے ہیں, وہ ہمیشہ بہت جلدی مایوسی کا شکار ہو جاتے ہیں. لہٰذا کبھی بھی مادی چیزوں پر, لوگوں پر ڈیپینڈ مت کریں, بلکہ اپنے اوپر, اپنی ذات پر بھروسہ کریں. ہمیشہ پر امید اور پرجوش رہیں, تبھی آپ زندگی میں آگے ہی آگے بڑھتے رہیں گے. انسان میں مایوسی کی کیفیت اس وقت بہت زیادہ گہری ہو جاتی ہے جب اسے مسلسل زندگی میں ناکامیوں, پریشانیوں, مشکلات, رکاوٹوں یا کسی بیماری کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے. یہ مایوسی ایک گہرا جذباتی اور نفسیاتی احساس ہے جو آپ کو اندر سے بالکل کھوکھلا کر کے رکھ دیتا ہے اور آپ سے جینے کا مقصد ہی چھین لیتا ہے. کبھی بھی خود کو کمزور مت سمجھیں اور نہ ہی خود سے کبھی کوئی کمزور گفتگو کریں, کیونکہ جب آپ اپنے دماغ میں منفی سوچوں کو جگہ دیتے ہیں اور خود سے نیگیٹو سیلف ٹاک کرتے ہیں تو اس کا سب سے بڑا ڈس ایڈوانٹیج یہ ہوتا ہے کہ آپ کے برین میں کچھ ایسے خاص قسم کے کیمیکلز ریلیز ہونا شروع ہو جاتے ہیں جو آپ کے اندر ڈپریشن, انزائٹی اور نا امیدی کی کیفیت کو بڑھاتے ہیں. اس طرح آپ ذہنی اور جسمانی طور پر مکمل طور پر کمزور ہو جاتے ہیں, خود کو بہت ویک فیل کرتے ہیں, انرجی لو ہو جاتی ہے. لہٰذا جب آپ پر امید رہتے ہیں, پرجوش رہتے ہیں, اپنے زندگی کے مقصد کو پہچانتے ہیں, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام کر زندگی میں آگے بڑھتے ہیں, تو آپ کبھی بھی مایوسی, نا امیدی کا شکار ہی نہیں ہوتے, کیونکہ آپ کے لیے جینے کی کوئی نہ کوئی آپ کے پاس وجہ ضرور ہوتی ہے. اپنے ارد گرد موجود خوشیوں کو ڈھونڈیں, تلاش کریں اور اپنی زندگی میں خوش رہنا سیکھیں. اللہ نے جو آپ کو نعمتیں دی ہیں اس پر اپنے رب کا شکر ادا کرنا سیکھیں. آپ کبھی بھی مایوسی کا شکار نہیں ہوں گے. مایوسی سے بچنے کے لیے آپ کے لیے بہت ضروری ہے کہ کبھی بھی ہمت مت ہاریں, ہار مت مانیں, اپنی زندگی میں اپنے مقصد کے ساتھ ہمیشہ جڑے رہیں. زیادہ سے زیادہ مثبت سوچنے کی کوشش کریں اور منفی سوچوں کو اپنے دماغ میں کبھی بھی جگہ مت دیں, کیونکہ یہ منفی سوچیں آپ کی زندگی کو تباہ کر کے رکھ دیتی ہیں. ہمیشہ اچھے لوگوں کے ساتھ, اچھے ساتھی کے ساتھ اپنا زیادہ سے زیادہ وقت گزارنے کی کوشش کریں, کیونکہ ایسے لوگ جو آپ کا ہمت اور حوصلہ بڑھاتے ہیں آپ کو اس نا امیدی کی کیفیت سے باہر نکلنے میں بہت زیادہ مددگار ثابت ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوطی سے جوڑیں اور اللہ نے جو آپ کو نعمتیں دی ہیں اس پر کھلے دل کے ساتھ اپنے رب کا شکر ادا کریں. اپنے آس پاس بکھری خوشیوں کو سمیٹنے کی کوشش کریں اور ایک مثبت طرز زندگی اپنائیں. یاد رکھیں کہ آپ ان تمام باتوں پر عمل کر کے بآسانی اپنی اس مایوسی کی کیفیت سے باہر نکل سکتے ہیں, اور اس مایوسی سے بچنے کے لیے آپ کا ہمیشہ مثبت سوچنا اور آپ کا زندگی میں اچھے لوگوں کے ساتھ اپنے تعلق کو قائم رکھنا اور خود کو مصروف رکھنا بے حد ضروری ہے. زندگی میں جب بھی کبھی مایوس ہونے لگے تو ایک بار ضرور سوچئے گا کہ جب امید کی, یقین کی ڈور ٹوٹتی ہے تو وہ ہمیں دوسری ڈور کے ساتھ جوڑ دیتا ہے. جب ہم تھک کر رکتے ہیں تو وہ ہمیں جینے کی ایک نئی وجہ دے دیتا ہے. وہ زندگی میں ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتا ہے, آزمائش کے ساتھ بھی اور آزمائش کے بعد بھی. آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو آپ کی زندگی میں کوئی نہ کوئی تبدیلی ضرور لے کر آئے گی. اگر آج کی اس ویڈیو میں کوئی بھی بات آپ کو اچھی لگی ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا. اپنا, اپنے سے جڑے سبھی لوگوں کا بے حد خیال رکھیں. اللہ تعالیٰ آپ کا, ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.